अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। आप लोगों की दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और बिल्कुल खैर खैरियत से हूँ। मैं हूँ सोनिया, पाकिस्तान से, और आज जो मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आई हूँ वो है सनम चौधरी। सनम चौधरी जो कि रिसेंटली उन्होंने अपनी अदाकारी का करियर छोड़ दिया और टोटली तौर पे उन्होंने इस्लाम की तरफ आ गई, टोटली तौर पे। इस वीडियो में उन्होंने ये बताया कि वो कौन सी आयत थी जो उनके माइंड को ट्रिगर कर गई कि उन्होंने सब कुछ अपने करियर को बिल्कुल खुदा हाफिज कह के टोटली वो इस्लाम की तरफ हो गई। तो बगैर वक्त ज़ाया किए हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलते हैं बगैर वक्त ज़ाया किए अपनी वीडियो की तरफ। आपके साथ हमारी, चूँकि आपने ख़वातीन का जिक्र किया, तो एक खातून बैठी हैं जिनको पाकिस्तान से बाहर बहुत बड़ी फॉलोइंग है आपकी, सनम चौधरी साहिबा। आपकी ज़िंदगी में, क्योंकि आप जिस जगह पर थीं इस वक्त, मतलब एक बहुत बड़ी तादाद है नौजवानों की जो डेस्परेट है कि काश हमें वो फेम मिल जाए, हम भी ऐसे लगें और हमारी भी इस तरह की पिक्चर्स और फेसबुक फॉलोइंग और इंस्टाग्राम फॉलोइंग हो और दुनिया में नाम हो। आपको क्या हुआ? व्हाट वाज मिसिंग? कैसे कुरान ज़िंदगी में आया? क्या फीलिंग्स थी? कुछ नौजवानों को बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, और सबको पहला रोज़ा मुबारक। इस टाइम मेरा दिल ऐसे ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा है जी, ये तक़वा की अलामत है, ये ईमान की अलामत है। जी, इतनी प्यारी बातें सुन रही हूँ। मेरी तो यहाँ लर्निंग है मज़ीद, और बस सबसे मैं यही बात कहूँगी, जिनको हम फॉलो करने लग गए वो तो पहले ही भटके हुए लोग हैं। हम किन को फॉलो कर रहे हैं? तो ये चीज़ समझ में आई कि जिन कौमों को हम अब फॉलो कर रहे हैं वो भटके हुए हैं, वाज़िया गुमराही में, और वो हमें नज़र आता है कि वो अल्लाह के अहकाम, अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत दूर हैं। इसलिए हम उनको फॉलो ना करें, हम उनको फॉलो करके हम भी वाज़िया गुमराही में जाते जा रहे हैं। मेरा भी यही हाल था, एक दौड़ में लगी हुई थी मैं। मुझे लगता था कि शायद यही करना है। मुझे बचपन में बताया गया था अल्लाह का, कुरान से भी जोड़ा गया था, लेकिन मुझे नहीं समझ आई मैं कब इधर उधर हो गई। शायद वो टीवी पहले चलता था, वो छोटे मोटे ड्रामे थे, फिर कब से कब फिर वो बता दिया गया कि अब मुझे एक्ट्रेस बनना है, तो मुझे उधर ही शौक़ चलता गया। ये घर से ही शुरू होता है, मुझे ये समझ आई। अच्छा, जब मैं बन गई, एक दौड़ थी और वो सुकून ही नहीं था ज़िंदगी में, बस आगे जाना है आगे जाना है। जहाँ पहुँचती थी नज़र आगे से आगे थी, वो कोई एक पॉइंट नहीं आ रहा था जहाँ मुझे सुकून मिल जाए। एक कंपैरिजन, कंपटीशन, हर वो चीज़ मुझे समझ नहीं आई थी हो क्या रहा है मेरे साथ। पहुँच गई, बिन देयर डन दैट जी, बड़ा बड़ा कुछ देख लिया, लेकिन एक चीज़ की मिसिंग थी। मेरा अल्लाह मेरे साथ तो था, लेकिन मैं अल्लाह को सिर्फ यूज़ कर रही थी। तो अल्लाह को मुझे ढूंढना था। वो सुकून मुझे समझ में आया, वो तो अल्लाह के साथ है। मैं पैसे को सुकून समझा हुआ था, शोहरत को सुकून समझा हुआ था, फिर मुझे लगा शायद रिश्ते, शादी हो जाती है फिर सुकून आ जाता है। ये कुछ भी नहीं है। ये बेशक अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह की तरफ से ही है, ये इज़्ज़त भी अल्लाह ताला देता है। लेकिन शादी भी हुई और बहुत अच्छी हुई, और फिर भी अपनी पसंद की भी, लेकिन फिर भी एम्प्टीनेस। तो वो एम्प्टीनेस मुझे समझ आई कि वो मेरा अल्लाह मिसिंग था मेरी लाइफ में से। थे तो सही अल्लाह ताला, क्योंकि वो तो कायनात का रब है, वो तो सबको पालने वाला है। अल्लाह ताला थे, लेकिन मैं सिर्फ यूज़ करती थी। जब अच्छा हो जाना या कुछ ज़िंदगी में बुरा हो जाना, मैंने सिर्फ अल्लाह को इस्तेमाल करना सीखा, अपनी मर्जी की दुआएं। जी जी जी। तो अल्लाह के अहकाम तो सुने नहीं मैंने। तो अल्लाह ताला, कौन सा हुक्म था, क्या वो बात थी, क्या वो टर्निंग पॉइंट था जिसने आपको स्ट्राइक किया? जैसे मुझे याद है आज भी कि मुझे क्या चीज़ स्ट्राइक की थी। आपको कुछ बताएंगी? कुछ मैं सबसे जहाँ जहाँ मौका मिल रहा है मैं शेयर कर रही हूँ, और अब तो मुझे लगता है जो मुझे फॉलो कर रहे हैं उनको ये याद हो गई होगी मेरी बात। एक तो सबसे बड़ी बात ये थी कि मैं जब सूरह बकरा मैंने पढ़नी शुरू की, उसमें जब जिक्र हुआ कि एक तो मुत्तकी की बात सबसे पहले आई, फिर एक उनकी बात आई जो मानेंगे ही नहीं, अल्लाह ताला की कोई भी एग्जाम्पल, कोई भी निशानी दिखा दें वो नहीं मानेंगे। तीसरी कैटेगरी आई कि जी वो मुसलमान तो हैं लेकिन वो मोमिन नहीं। ये मैंने कहा ये क्या कह दिया कि मुसलमान तो मैं हूँ, और शुरू से ये क्वेश्चन था मेरे दिमाग में। मुझे क्वेश्चन क्यों करते हैं, कभी मैं कहीं जाती हूँ मुझे पूछते आर यू मुस्लिम,
تو مجھے بتانا کیوں پڑتا ہے, یا میرے اندر کوئی کمی ہے. چلو میں فزیکل اپیرنس ایک سائڈ پہ کرتی ہوں, کیا وہ چیز تھی جو مجھے اللہ تعالیٰ کی یہ سمجھ میں آئی. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ مسلمان تو ہیں لیکن وہ مومن نہیں, یعنی وہ اللہ کو تو مانتے ہیں لیکن اللہ کی نہیں مانتے. دیٹ واز مائی ٹرننگ پوائنٹ. میں کو یہ میں نے کیا کر دیا کہ میں مسلمان تو ہوں, بچپن سے پتہ ہے میں مسلمان ہوں, کیوں ہوں میں پھر اللہ کی کیوں نہیں سن رہی ہوں جب مجھے تو پتہ ہے. باقیوں کو تو چلو نہیں پتہ اللہ ہے کہ نہیں ہے, مجھے تو پتہ ہے, تو میں کیا کر رہی ہوں. تو میرا بڑا وہ شرمندگی والا پوائنٹ تھا کہ پھر آپ نے ڈھونڈنا شروع کیا. پھر میں نے ڈھونڈنا شروع کیا. میری تو چھوٹی سی اپروچ تھی کہ قرآن تک پہنچوں, اللہ تعالیٰ خود ہی پردہ ہٹاتے گئے, کلیئر ہوتی گئی چیزیں کہ ہوتی گئیں. تو سب سے پہلے تو سمجھ آئی کہ میں قرآن ساری زندگی پڑھتی رہی, ایون رمضان میں بھی پڑھتی رہی, لیکن میں نے ہدایت نہیں لی اس سے. اللہ. تو 54 سورہ اور اس کی 17 آیت میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہے کوئی ذکر لینے والا. اوہ میں نے کہا, ایک جگہ اللہ نے بولا, دوسری جگہ بولا, اسی سورہ میں دوسری جگہ ورس نمبر 23 میں جی جی. تو پھر دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے بولا کہ ہے کوئی ہدایت لینے والا, ہے کوئی نصیحت لینے والا. پھر تیسری جگہ بولا اسی صورت میں. پھر چوتھی جگہ بولا. میں نے کہا ہوئے اللہ تعالیٰ ہمیں کہہ رہے ہیں تم ذکر لو, ہم صرف پڑھ کے جا رہے ہیں. پھر ابھی جو انہوں نے ڈسکس کی شیئر کی آیت سورہ بقرہ کی 185 کہ ہم نا پک اینڈ چوز کرنے لگ گئے ہیں. ایون آیت میں سے بھی دیکھیں, ایک آرڈر ہم نے دیکھ لیا کہ جو بھی یہ مہینہ دیکھے وہ روزے رکھے. تو ہم نے روزے تو رکھ لیے لیکن نہ ہدایت لی, نہ نیک اور بد کی تمیز لی, وہ والی تمیز جو اللہ تعالیٰ ہمیں بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ میری لائکس ہیں, یہ میری ڈس لائکس ہیں, یہ میرا حلال ہے, یہ میرا حرام ہے. تو ہم نے وہ مائنس کر دیا اور ہم صرف روزے رکھ کے, تو ہم نے صرف بھوک اور پیاس, ہم نے اس سے خود کو روک لیا. جی صرف اس سے خود کو روک لیا. برائیوں سے, برے ماحول سے, بری سوچ سے ہم نے اپنے آپ کو روکا ہی نہیں, اس لیے ہمارے حالات نہیں بدلے. پھر وہی آپ کا پہلا کویسچن جب آپ نے کہا 75 رمضان ہے, ہم لوگ کیوں نہیں چینج ہوئے اور ہمارا رمضان آیا اور چلا گیا. وہ اسی لیے کیونکہ ہم نے قرآن مجید سے, جہاں اللہ تعالیٰ ہم سے ڈائریکٹ بات کر رہے ہیں, صرف مسلمانوں سے نہیں, پورے انسانیت سے بات کر رہے ہیں. تو انسانیت کو اگین میں سائڈ پہ رکھتی ہوں, مسلمانوں کی بات کرتی ہوں. ہمارے حالات کیوں نہیں بدلے؟ کیونکہ ہم نے اللہ جب ہمیں انسٹرکشنز دے رہے ہیں ہم نے وہ فالو ہی نہیں کی, ہم صرف پڑھ کے نکل گئے. تو ہم وہاں پہ آگے کہ جی جو مسلمان تو ہیں لیکن وہ مومن نہیں. تو مجھے وہ منافقت نظر آئی اپنی. اللہ, میں نے کہا اللہ تعالیٰ سوری, میں نے توبہ کی. یہ بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ مجھے اپنے اندر نظر آئی. جی, کیونکہ آج کل میں دیکھتا ہوں سوشل میڈیا پہ کہ ہم ایک سیکنڈ نہیں لگاتے کسی سامنے والے کو کوئی بھی ورڈ بول دیتے ہیں جو حق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے, وہ حق ہم یوز کر کے کسی کو مشرک, کافر, منافق کچھ بھی بول دیتے ہیں. لیکن یہ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی کہ اپنے اندر منافقت دیکھنا جی ایک مومن کی شان ہے. کیونکہ وہ کیسے مومن بنے گا اگر وہ اپنی برائی اندر دیکھے گا نہیں اور اس کو دور نہیں کرے گا. بے شک جس سے میرا رب ہدایت دے. واقعی میں اتنا فیم, اتنی پبلسٹی اور اتنا اچھا کریئر چھوڑنا کسی کے لیے آسان نہیں ہوتا, لیکن جس سے اللہ پاک ہدایت دے تو پھر کچھ بھی مشکل نہیں ہوتا. واقعی میں ہم نے بالکل صنم چودھری کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہم لوگ اپنی قرآن پاک سے اپنی مرضی کی الفاظ, اپنی مرضی کی باتیں اٹھا لیتے ہیں. ہم پورا قرآن پاک فالو ہی نہیں کرتے. اللہ ہمیں ہر جگہ بلا رہا ہے, بار بار بلا رہا ہے کہ آؤ میری طرف آؤ, لیکن ہم لوگ اس چیز کو فالو ہی نہیں کرتے. ہم بس اپنی مرضی, اپنی اس کا پوائنٹ اٹھا کے اس کو چل پڑتے ہیں. میں یہی اللہ پاک سے دعا کروں گی اللہ مجھے اور آپ سب کو نیک ہدایت دے, دین اسلام پہ چلنے والا بنائے, قرآن پاک کو فالو کرنے والا بنائے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. پھر ملوں گی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں. پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.